बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अहमद फवाद और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर। नाज़रीन, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से फ़ैसला जो है वो महफूज कर लिया गया है और फ़िलहाल ये जो फ़ैसला महफूज किया गया है ये फुल कोर्ट बनाने के मामले की हद तक जो फ़ैसला है वो महफूज किया गया है कि आया अदालत फुल कोर्ट बनाएगी या यही 3 रुकनी जो बेंच है वो केस की समाअत जो है वो करेगा। दलाइल जो है वो आज दिए जाते रहे मुख्तसरन। नाज़रीन, इंपॉर्टेंट चीज़ें आज जो कुछ भी सारा सुप्रीम कोर्ट में होता रहा ये मैं आपके सामने रखूंगा। तौहीन अदालत का क्या मामला है, एक और दरख्वास्त आई है बन्नी गाला में, क्यों सब इकट्ठे जो है वो हो रहे हैं, कुछ एक्सक्लूसिव तफसीलात इस हवाले से भी आपके साथ जो है वो मैं शेयर करूंगा। सबसे पहले तो नाज़रीन, ये जो फुल कोर्ट वाला मामला चल रहा है इसकी कार्रवाई के हवाले से आपको आगाह करूं। सुप्रीम कोर्ट ने तमाम दलाइल सुनने के बाद जो फ़ैसला है वो महफूज किया है और अदालत की जानिब से ये कहा गया है कि सबसे पहले अदालत ये देखेगी कि इस मामले के ऊपर फुल कोर्ट बनना चाहिए या फुल कोर्ट बनना नहीं चाहिए। यही 3 रुकनी जो बेंच है वो केस की समाअत को आगे लेकर चले। अब नाज़रीन, यहाँ पर मामला ये है, क्यों आखिर मुस्लिम लीग नून या पीडीएम सारी की सारी ये चाहती है कि इस मामले के ऊपर फुल कोर्ट बने और इसके लिए बाकायदा तौर पर जो धमकियां हैं वो वज़ीर-ए-आज़म हाउस में जो एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई पूरी पीडीएम जमातों की जानिब से और दबाव में लाने की, प्रेशर में लाने की कोशिश की गई जजिस को और बाकायदा तौर पर धमकियां जो है वो दी गई। यहाँ तक कि मरियम नवाज़ ने ये भी इल्ज़ामात लगाए गए कि ये जो जजिस हैं ये एंटी मुस्लिम लीग नून है और ये केसेस क्यों सुनती हैं। लेकिन मरियम नवाज़ शायद ये भूल चुकी हैं कि इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ जो अदम एतमाद थी उसके ऊपर वोटिंग इसीलिए मुमकिन हुई क्योंकि यही जजिस थे जिन्होंने जो है वो रूलिंग को उड़ाया था और उसके बाद जो वोटिंग थी वो हुई। बहरहाल इस वक्त पूरी पीडीएम को ये चीज़ चूँकि शोर हो चुकी है कि उन्होंने एक गैर कानूनी गैर आइनी काम किया है और हमजा शहबाज वज़ीर आला नहीं रहने वाले, इस वजह से वो इस तमाम तर मामले में फुल कोर्ट बनवाना चाहते हैं और टाइम गेन करना चाहते हैं। अब फुल कोर्ट बनने से टाइम गेन किस तरह से होगा, इसमें सबसे पहली चीज़ तो ये कि फुल कोर्ट इस वक्त सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जो कुल जजिस की तादाद है वो 13 है। वैसे जो तादाद होती है वो 17 होती है, लेकिन 4 जगहें जो हैं वो अभी खाली हैं और इस वक्त 13 जजिस जो हैं वो सुप्रीम कोर्ट में तैनात हैं और फुल कोर्ट का मतलब ये होगा कि 13 के 13 जो जजिस हैं वो बैठेंगे और वो केस की समाअत करेंगे। और इसमें डिले इस तरीके से होगा कि एक तो नाजरीन 13 के 13 जजिस का एक टाइम पर अवेलेबल होना और ख़ास तौर पर इस वक्त जब ये इतलात सामने आई हैं कि जस्टिस कादी फ़ाइज़ ईसा साहब जो हैं वो इस वक्त पाकिस्तान में मौजूद नहीं हैं, वो बैरून मुल्क है, क्योंकि इस वक्त जो छुट्टियों का एक सिलसिला है वो भी अदालती साल का, चूँकि हर साल ही खैर हर जगह पर ही स्कूल कॉलेजेस में भी है तो ये चीज़ भी है। लेकिन फुल कोर्ट इस वक्त वैसे ही नामुमकिन इस वजह से भी है कि पूरे जजिस 13 का एक साथ इकट्ठे होना और फिर उनका समाअत सुनना, तो ये एक डिलेइंग टैक्टिक्स भी है पीडीएम की जानिब से, नून लीग की जानिब से। और दूसरी तौर पर नाजरीन, दूसरी साइड पर ये जो फुल कोर्ट का मुतालबा कर रहे हैं इसके ऊपर बैरिस्टर अली ज़फ़र जो कि परवेज़ इलाही साहब के वकील हैं उनकी जानिब से आज अदालत में बड़े ज़बरदस्त दलाइल दिए गए और उन्होंने ये कहा कि फुल कोर्ट एक तो चीफ जस्टिस जो हैं उनकी स्वाबदीद होती है कि वो फुल कोर्ट बनाएं या ना बनाएं। और इस मामले के ऊपर फवाद चौधरी साहब की जानिब से भी सुप्रीम कोर्ट के बाहर ये टॉक की गई कि किसी के दबाव में आकर फुल कोर्ट जो है वो नहीं बनाया जाता और इशारे यही था कि जो पूरी पीडीएम ने बाकायदा तौर पर धमकियां और दबाव और प्रेशर डालने की कोशिश की कि जो फुल बेंच है वो बनाया जाए। फिर दूसरे नंबर पर परवेज़ इलाही साहब के वकील की जानिब से ये भी आज कहा गया कि 25 साल में सिर्फ 3 या 4 मरतबा फुल कोर्ट बेंच जो है वो बना है और वो भी कुछ केसेस में ये जो बेंच था वो बनाया गया और 15 बार ये जो इस्तदा थी वो की गई फुल कोर्ट बेंच बनाने की और लेकिन 15 ज़्यादा मरतबा की गई, लेकिन 15 मरतबा ये जो इस्तदा थी वो मुस्तरद की गई। इसके अलावा नाजरीन ये जो दलाइल थे वो बैरिस्टर अली ज़फ़र साहब की जानिब से दिए गए और जब वो रूलिंग के हवाले से दलाइल देने की उन्होंने कोशिश की तो अदालत की जानिब से उन्हें रोका गया और उन्हें कहा गया कि इस वक्त सिर्फ जो फुल कोर्ट है ये बनाया जाए ना बनाया जाए इसके ऊपर आप दलाइल दें, क्योंकि दूसरी साइड से बार बार जितने भी मुस्लिम लीग नून के
جو وکلا تھے یا دوست مزاری کے جو وکیل تھے یا حمزہ شہباز کے جو وکیل تھے وہ بار بار انہوں نے ایک ہی پوائنٹ کے اوپر دلائل دیے کہ فل بینچ بنایا جائے، حالانکہ عدالت کی جانب سے بار بار یہ پوچھا گیا آج بھی کہ آخر آپ نے جس فیصلے ہمارے کون سے فیصلے کی اور فیصلے میں کون سے پیراگراف کی بیس کے اوپر آپ نے جو ڈپٹی سپیکر صاحب کی جانب سے جو رولنگ دی گئی اس کی طرف آپ جو ہے وہ ہائی لائٹ کروائیں، لیکن کوئی دلائل نہیں دیے گئے۔ تلخ کلامی یہاں تک جو وکیل تھے نون لیگ کے سائڈ سے ان کی جانب سے کی گئی ججز کے ساتھ، لیکن اس نقطے کے اوپر وہ مطمئن نہیں کر پائے۔ پھر فل کورٹ کا جو مطالبہ تھا وہ سامنے آیا اور فل کورٹ کے اوپر یہ جو کارروائی ہے وہ اب تک ہو چکی ہے۔ پھر اس کے علاوہ ناظرین یہ جو پارٹی سربراہ کی یہ بات کر رہے ہیں، ایک تو ناظرین عدالت نے بھی آج اپنے ریمارکس میں یہ چیز واضح کی کہ آپ اس چیز کے اوپر بھی ہمیں مطمئن کریں، اور واضح طور پر جو ہے وہ 18ویں ترمیم کے بعد خاص طور پر پارٹی سربراہ نہیں بلکہ پارلیمانی پارٹی کا جو لفظ ہے وہ لکھا گیا ہے، اور یہ آئین میں واضح طور پر لکھا ہے، اور جو ہمارا فیصلہ ہے وہ بھی بڑا واضح ہے، لیکن اس نقطے کے اوپر پھر سے مطمئن عدالت کو نہیں کیا جا سکا۔ اور پھر جہاں تک معاملہ ہے یہ جو فل کورٹ بنانے کا، اور ایک تو ڈیلینگ ٹیکٹسٹ اور دوسری سائڈ پر جو رولنگ غلط ہے یا رولنگ صحیح ہے، اس چیز کے اوپر اس وقت جو وہاں پر معاملہ جا ہی نہیں رہا، حالانکہ اصل کیس یہ تھا، لیکن فل کورٹ میں اس وقت عدالت کو جو ہے وہ الجھایا گیا اور اس کے اوپر جو دلائل تھے وہ آج دیے گئے۔ لیکن اس وقت جب میں یہ ویلاگ ریکارڈ کر رہا ہوں تو 5:30 بجے کا وقت عدالت کی جانب سے دیا گیا ہے کہ اس فل کورٹ ہوگا یا نہیں ہوگا، اس کے اوپر فیصلہ سنایا جائے گا۔ ابھی جب میں یہ ویلاگ ریکارڈ کر رہا ہوں تقریباً 1 گھنٹہ جو ہے وہ ابھی باقی ہے کہ فل کورٹ بنے گا یا نہیں بنے گا یہ فیصلہ سنانے میں۔ پھر ایک اور اہم نقطہ بھی میں آپ کے سامنے رکھتا چلوں کہ یہ جو کہا جا رہا ہے کہ پارٹی سربراہ کی گردان مسلم لیگ نون کی جانب سے لگائی جا رہی ہے، تو اس وقت اگر آپ قومی اسمبلی کی بات کریں اور جو راجہ ریاض وہاں پر اپوزیشن لیڈر بیٹھے ہیں، تو پارٹی سربراہ عمران خان صاحب نے تو کوئی ہدایات جاری نہیں کی، انہوں نے بلکہ استعفے دیے اور کہا کہ اسمبلیوں سے باہر آئیں۔ تو راجہ ریاض جو اپوزیشن لیڈر بن کر بیٹھے ہوئے ہیں وہ کس حیثیت میں وہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں؟ تو اس سائڈ سے ظاہر سی بات ہے نون لیگ اس وقت یہ چیز جو ہے وہ سامنے نہیں لے کر آ رہی، اور ظاہر سی بات ہے کیوں لے کر آئے گی، کیونکہ انہیں پتہ ہے کہ واضح طور پر وہ جو کام کر رہی ہے حکومت ان کے ہاتھ سے نکل رہی ہے، اور وہ نہیں چاہتے کہ حمزہ شہباز کی پنجاب میں حکومت جائے، کیونکہ پنجاب میں حکومت گئی وفاق پر ان کا صفایا ہوگا، نئے الیکشن ہوں گے، اور جو رہی صحیح سیٹیں اس وقت ان کے پاس موجود ہیں انہیں معلوم ہے کہ عوام انہیں مسترد کر چکی ہے۔ عمران خان صاحب کی جانب سے بنی گالہ میں بھی اہم جو بیٹھک ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کی سینئر لیڈرشپ کو انہوں نے بلایا ہے، اور سارے معاملے کے اوپر اہم جو ڈسکشن ہے وہ بھی اس وقت وہاں پر جاری ہے۔ دوسری سائڈ پر حمزہ شہباز اور ڈپٹی سپیکر جو دوست مزاری صاحب ہیں ان کے خلاف توہین عدالت کی جو درخواست ہے وہ بھی سپریم کورٹ میں دائر کی جا چکی ہے، لیکن ابھی تک جتنی بھی جو درخواستیں ہیں ان کے اوپر دلائل کا آغاز نہیں ہوا، صرف اور صرف ایک نقطے کے اوپر کہ فل کورٹ بننا چاہیے نہیں بننا چاہیے، اس کے اوپر ابھی تک جو دلائل ہیں وہ دیے گئے ہیں۔ حالانکہ جو اصل معاملہ میں پہلے بھی بتا چکا ہوں وہ یہ تھا کہ رولنگ درست ہے یا رولنگ غلط ہے، لیکن خیر یہ بھی چیز عدالت میں زیر بحث رہی۔ اس کے علاوہ کچھ اہم ریمارکس جو آج عدالت میں جو ہے وہ عدالتی جو سماعت تھی اس میں ہوتے رہے۔ ایک تو اس میں یہ کہ جو سابق صدر ہیں سپریم کورٹ بار کے، ایک تو وہ درخواست لے کر آئے، مطالبہ کیا، پیپلز پارٹی کی جانب سے یہ مطالبہ کیا گیا۔ اس کے علاوہ دوست مزاری کے جو وکیل تھے ان کی جانب سے یہ مطالبہ کیا گیا کہ جو فل کورٹ ہے وہ بنایا جائے۔ اس کے علاوہ اگر مزید بتاؤں تو حمزہ شہباز کے جو وکیل تھے اور جو دوست مزاری کے جو وکیل تھے وہ بھی آج اسی حق میں ہی انہوں نے دلائل دیے، اور سب سے اہم چیز جو کہ جسٹس منیب اختر صاحب کی جانب سے جو ہائی لائٹ کی گئی دوران سماعت ہی ان کی جانب سے یہ ریمارک سامنے آئے کہ 18ویں ترمیم کے بعد پارٹی لیڈر کو پارلیمانی پارٹی سے بدل دیا گیا۔ تو 18ویں ترمیم کے بعد آئین میں یہ چیز بڑے واضح انداز میں ہے، تو اس لیے ان کے یہ جو سارا انہوں نے جس چیز کے اوپر کیس بلڈ اپ کیا ہوا ہے یہ ان کو اسی لیے واضح طور پر معلوم ہے کہ انہوں نے غلط کام کیا ہے، اور ہٹ درمی کے ساتھ یہ حمزہ شہباز کی حکومت قائم رکھنا چاہتے ہیں، اسی لیے انہوں نے معاملے کو گھما کر فل کورٹ کی جانب جو ہے وہ رکھا۔ اس کے علاوہ ناظرین جسٹس اجاز الاحسن صاحب کی جانب سے آج کچھ سوالات بھی کیے گئے، اور انہوں نے اس کے علاوہ دیگر ججز بھی یہ سوال کرتے رہے کہ ڈپٹی سپیکر نے سپریم کورٹ کے فیصلے کے
कौन से हिस्से पर इन्हसार किया, लेकिन इसका कोई जो जवाब था वो नहीं दिया जाता रहा। इसके अलावा जो जस्टिस इजाजुल एहसन साहब थे, उनकी जानिब से ये भी कहा गया कि डिप्टी स्पीकर ने हमारे अदालती फैसले से आगे बढ़कर जो रूलिंग है वो दी है। तो इस तरह की बहुत सारी जो दौरान समाज जो रिमार्क्स थे वो सामने आते रहे कि एक मरतबा अगर ये मामला हल हो जाता है कि फुल कोर्ट नहीं, यही 3 रुकनी जो बेंच है वो केस की समाअत को सुनेगा, तो फिर उसके बाद जो ये रूलिंग है ये भी गई और हमजा शहबाज जो हैं वो भी गए। तो इसी वजह से फुल कोर्ट की दरख्वास्त और ये जो सारा प्रेशर है वो डालकर तो केस को डिले करने की जो कोशिश है वो की जा रही है। 5:30 बजे के बाद जब फैसला सुनाया जाएगा, मज़ीद क्या तफसीलात आती हैं वो भी आपके साथ शेयर करता रहूँगा। आज की व्लॉग से इतना ही, मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।